अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात, आज हम इस वीडियो में ये बतलाना चाहते हैं कि घर क्यों उजड़ते हैं। आज हमारे माशरे में ख़वातीन की तलाक़ की रेशो क्यों बढ़ती जा रही है, उसकी क्या रीज़न है, क्या वजूहात हैं। हमारे माशरे के अंदर दिन बे दिन तलाक़ की रेशो तेज़ी के साथ बढ़ रही है। तो आइए हम किस तरीके के साथ इसको रोक सकते हैं, और आपको हम ये बतलाना चाहते हैं कि हमारे यहाँ बीवियों के हवाले से अब ये बात बड़ी वाज़िया ख़राबी है कि वो जिस्मानी तौर पे तो ससुराल में होती हैं, लेकिन ज़हनी तौर पे मेके में होती हैं। और जब मेके वाली सोच रखने वाली, फिर उनमें आपस में लड़ाई होती है, फिर झगड़े होते हैं, फिर फसाद होते हैं। लेकिन जब औरत ये समझ ले कि शादी के बाद मेरा असल घर मेरे खामद का घर है, उसको अपना असल घर जब समझे, खामद के भाई को अपना भाई समझे, खामद की बहन को अपनी बहन समझे, खामद की माँ को अपनी जब माँ समझती है ना, तो फिर घर आबाद हो जाते हैं। जब उसको अपनी सास का रिश्ता देती है, या नंद का रिश्ता, या देवर का रिश्ता देती है, तो इससे मसाइल पैदा होते हैं। तो इसी से आगे शैतान को मौका मिलता है, वो ज़हन ख़राब करता है। यकीन मानिए वो घर कभी बर्बाद नहीं होते। जो वालिदैन अपनी बेटियों को ये सबक देते हैं, बेटी तुम्हारा असल घर तुम्हारा ससुराल ही है, उस बेटी का कभी घर बर्बाद नहीं हो सकता। जिस वालिदैन ने ये अपनी बेटी को सबक दिया, बेटा अगर कोई दुख आए तो दुख परेशानी के अंदर कोई परेशानी हो किसी किस्म की, और उसकी दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने आपने रखनी है। ये सारा मामला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने बेटा जब रखोगी तो अल्लाह आपके रास्ते आसान कर देगा। जब बेटा आप हमें आके बताएंगी, ज़ाहिर है हम बेटियां वाले हैं, ज़ाहिर है माँ बाप को बेटी का जो दुख होता है वो तकलीफ़ देता है। देख लीजिए अल्लाह के पाक पैगम्बर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पढ़ के देख लीजिए। जब कि हज़रत ज़ैनब अल्लाह के नबी की जो बेटी थी, जब रास्ते में आ रही थी तो हबार बिन असवद ने नेज़ा मार के उनको लहूलहान कर दिया, बल्कि हत्ता कि उनका बच्चा भी ज़ाया कर दिया, पेट चाक कर दिया। इतनी दर्द और तकलीफ़ हुई तो अल्लाह दे पाक पैगम्बर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसने मुझे दुख दिया, तकलीफ़ दी है। अगर हबार बिन असवद तुम्हें बैतुल्लाह के गुलाब के साथ चमटा हुआ भी सहाबा नज़र आ जाए तो उसे कत्ल कर देना। बेटियां के जो मामलात होते हैं वालिदैन को बड़ा दुख होता है। और वो नबी रहमतुल आलमीन जिनकी पूरी ज़िंदगी गुजरी, तह वालों ने इतना मारा, पत्थर मार मार के लहूलहान कर दिया, तो फिर भी उनके लिए दुआएं कर रहे हैं। ये वो नबी हैं जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब बेटियों का मामला आया तो अल्लाह के नबी से बर्दाश्त ना हुआ। तो बेटियों के मामले बड़े संगीन होते हैं। इसी तरह अल्लाह के पाक पैगम्बर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको निजात भी मिलेगी, इज़्ज़त भी मिलेगी, घर भी बाद होगा। तो वो बेटियां जो ये समझदार होती हैं वो कभी भी ऐसा काम नहीं करती, अपने वालिदैन को जाके ये नहीं बताती कि मुझे ससुराल वालों से ये तकलीफ़ है, ये परेशानी है। वो ये बात कभी नहीं बताती, बल्कि सब्र का मुज़ाहरा करती हैं। जब सब्र करती हैं तो सब्र करने वालों के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त होते हैं और उनके लिए रास्ते आसान कर देते हैं। और मुझे वो एक समझदार खतून का वो बोल याद आ गया। शादी के चंद रोज़ बाद मेरी कहने लगी कि मेरी बेटी ना नाराज़ हो के मेरे घर वापस आ गई, तो मुझे कहने लगी मेरा खामद इस तरह का है, मेरी सास इस तरह की है, मेरे साथ वो अच्छा सलूक नहीं करते, माँ मैं बहुत परेशान हूँ, मैं वहाँ नहीं रहना चाहती। तो उस माँ ने अपनी बेटी को बड़ा ही प्यारा जवाब दिया, जो सोने के पानी के साथ लिखने के काबिल है। वो अपनी बेटी को क्या कह रही है, बेटा दो बातों में से एक बात का इंतखाब कर ले जो तुम्हें अच्छी लगती है, हम आपके साथ हैं। पहली बात तो ये है, दो बातों में से या तो जहर खा के मर जा, हम ये बर्दाश्त कर लेंगे। अगर बेटा ये नहीं कर सकती तो फिर नबा कर। ये दो काम है जो आपको अच्छे लगते हैं, इनमें से एक काम को पहना ले। तो जब बेटी ने ये अपनी वालिदैन की तरफ देखा, ये वो वालिदैन हैं जिन्होंने मुझे बचपन में उंगली पकड़ के यानी चलाया, मुझे मेरी हर ख्वाहिशात पूरी की, शादी के मौके पे मुझे दुनिया की हर चीज़ दी जहेज़ की सूरत में। आज ये मुझे किस किस्म के अल्फाज कह रहे हैं। आज अपने दिल के ऊपर पत्थर बन के, अपने दिल के ऊपर हाथ रख के ये अल्फाज किस तरह के अपनी बेटी के सामने रख रहे हैं। लेकिन मेरे भाइयों वालिदैन क्यों रख रहे हैं? ताकि मेरी बेटी का घर आबाद हो जाए। तो मेरे भाइयों जब ये मामले होते हैं तो फिर नबा होना शुरू हो जाता है, फिर मामले आसान हो जाते हैं, फिर परेशानियां नहीं होती। इस औरत के ये लफाज ने इसकी बेटी की सोच बदल दी।
جب سوچ بدلتی ہے تو سارا انسان ٹوٹل بدل کے رہ جاتا ہے۔ تو جب بیٹی کی سوچ بدلی اور بیٹی کی زندگی بدل گئی، بیٹی کا مستقبل روشن ہو گیا، اور پوری زندگی بیٹی کہتی ہے میرے گھر کے اندر کوئی ایسا معاملہ پیش نہیں آیا، کبھی میں اپنے والدین کو جا کے شکایت نہیں کی، اور پوری زندگی پریشانیوں میں نہیں گزری، بڑے خوشیوں میں گزری۔ گھر کی بادی اور بربادی میں میکے کا بڑے بھائیوں بہت بڑا کردار ہوتا ہے۔ جب گھر سے سپورٹ ملتی ہے، والدین سے سپورٹ ملتی ہے، وہ بیٹیاں اپنا گھر آباد نہیں کرتی، وہ آئے دن جناب خامد کے ساتھ لڑ کے گھر بیٹھ جاتی ہیں، اور جب یہ معاملات ہوتے ہیں تو کئی پھر آکڑ مزاج خامد بھی ہوتے ہیں، وہ فوری طلاق دے کے فارغ کر دیتے ہیں، تو اس سے طلاق کی ریشو بڑھتی ہے۔ میرے بھائیو ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اپنی بیٹی کو صلہ رحمی کی تلقین کریں، اپنی بیٹی کو صبر کی تلقین کریں، اور بیوی کے اندر دو اللہ رب العزت نے بڑی شاندار خوبیاں رکھی ہیں، خواتین کے اندر بڑی شاندار دو خوبیاں رکھی ہیں۔ تو اللہ کے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا ينظر اللہ تعالی الی امراتی لا تشکر لزوجها، اللہ تعالیٰ ایسی عورت کی طرف نظر رحمت سے نہیں دیکھتے جو اپنے خامد کے گھر صبر و شکر کے ساتھ نہیں رہتی، اللہ پاک اس کو رحمت کی نظر سے ہی نہیں دیکھتے۔ تو ایسی بیوی کو صبر و شکر کے ساتھ اپنے خامد کے گھر رہنا چاہیے، اور صبر کے ساتھ مظاہرہ کرنا چاہیے۔ جب وہ صبر کے ساتھ مظاہرہ کرے گی تو انشاءاللہ اللہ رستے آسان کر دے گا۔ جب انسان صبر کرتا ہے تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں ہم صبر کرنے والوں کے ساتھ ہیں۔ جب گھر میں چھوٹی موٹی باتیں ہوتی رہتی ہیں، جب عورت برداشت کرتی ہے، گھر کا ماحول خوشگوار بن جاتا ہے۔ جب عورت یہ ساری چیزیں برداشت کرتی ہے تو گھر آباد ہوتے ہیں۔ جب یہ سارے معاملہ چلتے ہیں، گھر میں رونقیں آتی ہیں، گھر میں محبت کی فضا قائم ہوتی ہے، اور یہ سارے معاملے ختم ہو کے، لڑائی جھگڑے ختم ہو کے رہ جاتے ہیں۔ اچھے والدین اپنی بیٹیوں کو اچھی وصیت کرتے ہیں، وہ جاتے وقت اپنی بیٹی کو سر کے اوپر پیار دیتے ہوئے اپنی بیٹی کو سمجھا دیتے ہیں کہ بیٹی آج کے بعد تمہارا گھر تمہارا سسرال ہی ہے، اور وہ بیٹیاں کبھی گھر واپس نہیں آتی، وہ اپنا گھر آباد کرتی ہیں۔ اور کتنے ایسے لوگ ہیں، کتنی ایسے والدین ہیں، کتنی ایسے بہن بھائی ہیں جن کی وجہ سے ان کی بیٹیوں کے رشتے خراب ہو رہے ہیں، ان کے گھر خراب ہو جاتے ہیں، ان کے گھر اجڑ جاتے ہیں۔ پھر کتنی عورتیں ساری زندگی وہ ماں باپ کے ساتھ بھی ان کی نہیں بنتی، بہنوں کے ساتھ ان کی نہیں بنتی، وہ آئے دن پریشانیوں کے اندر مبتلا ہوتی ہیں، وہ پھر غلط رستوں کی طرف نکل جاتی ہیں، پھر ایسے غلط رستوں کی طرف نکل جاتی ہیں، گھر سے فرار ہو جاتی ہیں۔ جب وہ گھر سے فرار ہو جاتی ہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ وہ مل جاتی ہیں جس سے برائی جنم لیتی ہے۔ میرے بھائیوں آئیے برائی کو بھی ختم کیجئے، اور ایسی طلاق کی ریشوں کو بھی ختم کیجئے، اور اپنی بیٹیوں کو اچھی وصیت کیجئے جس طرح کائنات کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی۔ دیکھ لیجیے، یہ معاملات تو اللہ کے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے ساتھ بھی ایک معاملہ پیش آیا۔ ایک دن علی کے ساتھ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ ناراض ہو گئی، حضرت علی غصے کے ساتھ چلے گئے، مسجد نبی کے سین میں لیٹے ہوئے ہیں، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں یا ابو تراب، اے مٹی کے باپ ذرا اٹھ کھڑے ہو۔ اللہ کے نبی پیار کرتے ہیں، اپنے دماغ کے ساتھ محبت کرتے ہیں، اور اسے گھر لے کے آتے ہیں، سمجھاتے ہیں، اور اپنی بیٹی کو بھی سمجھاتے ہیں کہ بیٹا آپس میں پیار محبت سے رہو۔ تو آئیے اللہ کے پاک پیغمبر کی سیرت سے ہمیں بھی سبق حاصل کرنا چاہیے، اپنی بیٹیوں کو اچھے مشورے دینے چاہیے، اپنی بیٹیوں کو گھر آباد کرنے کے لیے ان کو آئے دن ان کی سپورٹ کرنی چاہیے اس معاملے میں، نہ کہ ایسی سپورٹ کرنی چاہیے جس سے ان کے گھر برباد ہو جائیں۔ تو حضرات اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے اسے لائک کیجئے گا، اور اسے شیئر بھی کیجئے گا اپنے فیملی ممبر کے ساتھ، اور بیل آئیکن کی گھنٹی کو پریس ضرور کیجئے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کو ملتا رہے۔ یہ صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔